अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुबशिर मुगल। और आज के सेशन में मैं आपको 3 ऐसे तरीके बताने वाला हूँ जिससे हम अपनी सोसाइटी को या अपने मुल्क को करप्शन से पाक कर सकते हैं। लास्ट टाइम मैंने एक सेशन बनाया था जिसके अंदर मैंने सिर्फ़ और सिर्फ गुफ्तगू की थी कि करप्शन क्या है और उसकी वजूहात क्या हैं, उस पर डीपली डिस्कशन की थी। और आज के सेशन में 3 बेहतरीन मेथड हैं जिससे हम अपनी सोसाइटी को पाक कर सकते हैं। सबसे पहला जो तरीका है करप्शन को ख़त्म करने का वो है तरबियत। ये वर्ड छोटा सा है लेकिन इसका इम्पेक्ट जो है वो बहुत ज़्यादा है। तरबियत बेसिकली स्टार्ट होती है घर से। जब बच्चा पैदा होता है, इवन माँ की पेट में भी बच्चे की तरबियत होती है, उसकी फीडिंग होती है। अगर हम अपने बच्चों की तरबियत करें और घर से करें, अपने बच्चे को अच्छाई और बुराई के बारे में बताएं, ऐसा माहौल दें। सबसे बड़ी बात कि हम एज अ पेरेंट उनके लिए एक रोल मॉडल हों, उनके सामने झूठ ना बोलें, सच बोलें, ऑनेस्ट रहें, ईमानदार रहें और करप्शन की तरफ हाथ भी ना लगाएं। करप्शन एक्चुअली डिसऑनेस्टी ही है, किसी अमानत में ख़यानत करना या किसी से कुछ पैसे लेना किसी गैर नाजायज़ तरीके से। तो अगर हम एज अ रोल मॉडल अपने बच्चे के सामने पेश होंगे या उनके सामने रिएक्ट करेंगे, इस किस्म का उनको माहौल देंगे घर के अंदर, तो डेफिनेटली हमारे बच्चे में इस तरह की फीडिंग होगी। इसी तरह जब बच्चे स्कूल में जाते हैं तो स्कूल में मेरे जैसे जो असातिज़ा हैं उनकी ज़िम्मेदारी बनती है कि वो वहाँ पे उनकी अच्छी तरबियत करें, उनको सच और झूठ के बारे में बताएं, डिसऑनेस्टी के बारे में। और ये नहीं कि सिर्फ बताएं, चूँकि बताना इतना आम नहीं होता जितना वो बच्चे देख के ऑब्ज़र्व करके सीखते हैं। तो वहाँ पे उनकी ऑब्ज़र्वेशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चूँकि पहले जो बच्चे के 7 से 10 साल होते हैं, जो एज होती है बच्चे की 7 से 10 साल, इस पे सबसे ज़्यादा बच्चे की फीडिंग होती है, माइंड फीडिंग होती है और ज़्यादा बच्चा ऑब्ज़र्व करके सीखता है। तो जितना अच्छा हम बच्चे को माहौल देंगे, इसी तरह हमारे बच्चे जो आने वाली नस्लें हैं वो बदलेंगी। इसी तरह सो ऑन करते करते अगर आप कॉलेजेस लेवल पे आएँ, यूनिवर्सिटी लेवल पे आएँ, इवन जब आप मीडिया की सतह पे आते हैं या गवर्नमेंट की सतह पे आते हैं, तो वहाँ पे हमें तरबीती सेशन मुनक्कद करने चाहिए जिसमें स्पेशली जो बच्चे हैं उनके लिए प्रोग्राम्स होने चाहिए। और इस टाइप के प्रोग्राम्स होने चाहिए जिसमें हम अपने रोल मॉडल को डिस्कस करें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत बयान की जाए, हमारे सहाबा कराम हैं, इसके अलावा जितने भी हमारे बड़े बड़े लीडर्स आए हैं, इस दुनिया के बड़े बड़े लीडर्स आए हैं, उन सब को एज अ रोल मॉडल पेश करना, उनके उसवा हसना को डिस्कस करना, यही एक्चुअली तरबियत है और ये हमारा फ़र्ज़ है। सबसे पहले पेरेंट्स का फ़र्ज़ है, उसके बाद हमारे टीचर्स का फ़र्ज़ है और उसके बाद गवर्नमेंट का भी फ़र्ज़ है। मीडिया का भी इस पर बहुत बड़ा रोल हो सकता है। मीडिया का फ़र्ज़ है कि वो इस तरह के प्रोग्राम करे सो डैट कि हम जो हैं अपने बच्चों की अच्छे से तरबियत कर सकें और जो हमारी आने वाली नस्लें हैं वो इस करप्शन की दलदल से पाक रहें। दूसरा जो मेथड है करप्शन को ख़त्म करने का वो है अवेयरनेस। अभी ये चूँकि मैंने थोड़ी डीपली बात की है कि इवन माँ के पेट से तरबियत स्टार्ट होती है, तो बच्चों को तरबियत करना है सो डैट कि हमारी आने वाली नस्लें से पाक रहें। दूसरी चीज़ है अवेयरनेस। अवेयरनेस स्पेशली उन लोगों के लिए जो ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं या कहीं ना कहीं पे उनको रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ मिली हुई हैं, खा वो गवर्नमेंट की सतह पे हैं या प्राइवेट सतह पे हैं या इवन कोई रेडी वाला है। तो कई ऐसे लोग हैं जिनको पता ही नहीं है, जो नीड बेस्ड करप्शन से शुरू होते हैं और फिर ग्रीड बेस तक पहुंच जाते हैं। तो उनको अवेयर करना कि सच और झूठ क्या है, ऑनेस्टी और डिसऑनेस्टी क्या है और एक्चुअली करप्शन क्या है, करप्शन के लेवल कौन कौन से हैं, आप किस किस तरीके से करप्शन कर सकते हो। मिसाल एक रेडी वाला देखें तो अगर वो केले बेचता है तो आप 1 दर्जन केला उससे लेते हो और वो 2-3 फलियाँ ख़राब डाल देता है, तो ये भी करप्शन के ज़ुमरे में ही आता है। वो जानबूझ के ये कर रहा है या जाने अनजाने में कर रहा है, उसे ये नहीं पता है कि ये करप्शन है लेकिन वो कर तो रहा है। तो उसको अवेयर करना कि ये भी करप्शन है और ये कितनी गलत है, इसके क्या इम्पेक्ट हो सकते हैं हमारी सोसाइटी के ऊपर, आने वाली नस्लों के ऊपर, हमारे मुल्क के ऊपर, और जितने बड़े बड़े इदारे हैं वहाँ पे उनको अवेयर करना, एक कैंपेन चलाना। जिस तरह हमारे मुल्क में एहतसाब का एक इदारा है जिसे नैब कहते हैं, तो वो कहता है कि से नो टू करप्शन। ये अच्छा जुमला है, बहुत अच्छा जुमला है, लेकिन इसको प्रैक्टिकली करके दिखाना, इसके लिए एक कैंपेन चलाना, ना सिर्फ जो है लोकल सतह पे बल्कि मीडिया सतह पे, गवर्नमेंट की सतह पे, इसकी हर एक जो इदारा है उसके अंदर एक ख़ास किस्म के सेशंस होने चाहिए जहाँ पे उनको अवेयर किया जाए, करप्शंस के लेवल बताए जाएं और उनको ये बताया जाए कि हमारे मुल्क को इससे कितना नुकसान हो रहा है, सोसाइटी को कितना नुकसान हो रहा है और वर्ल्ड वाइड हम कितने पीछे जा रहे हैं। और स्पेशली उनके बच्चे, एक बंदा अगर करप्शन करता है
تو اس کے بچوں پہ اس کے کیا اثرات جائیں گے یہ اس کو بتانا ضروری ہے. اویئرنیس لانا اس سوسائٹی کے اندر, اس معاشرے کے اندر, یہ اسکول کالجز بھی ہونا چاہیے. تربیت تھوڑے چھوٹے لیول سے سٹارٹ ہوتی ہے, لیکن اویئر کرنا وہ لوگوں کو جو آلریڈی انوالو ہیں. میں بھی کچھ لوگ جو جانے انجانے میں کرپشن کر رہے ہیں یا جن کو پتہ نہیں اور وہ اس دلدل میں پھنس رہے ہیں یا کوئی ان کو پھنسا رہے ہیں, وہ اویئر کرنے سے, ایک کمپین چلانے سے اس چیز سے بچ سکیں. ہو سکتا ہے کسی کی محبت ملک کے لیے جاگ جائے, اپنی سوسائٹی کے لیے جاگ جائے, اپنے بچوں کے لیے جاگ جائے اور وہ اس سے بچ سکیں. تیسرا اور لاسٹ اسٹیپ جو کرپشن کو ختم کرنے کا ہے, اور یہ آئی تھنک لاسٹ سٹیج ہوتی ہے کرپشن کو ختم کرنے کے لیے, وہ ہے قانون, یا جس کو آپ کہہ سکتے ہیں قانون کے ذریعے کسی کو سزا دینا. بہت سارے ایسے ہمارے ملک کے اندر لوگ ہیں یا سوسائٹی کے اندر لوگ ہیں جن کو پتہ ہے کہ وہ کرپشن کر رہے ہیں, جن کو پتہ ہے کہ اس سے ملک کو نقصان ہو رہا ہے, جن کو پتہ ہے کہ اس سے نقصانات ہونے ہی ہیں, لیکن اپنے بچوں کے حوالے سے دیکھیں تو وہ اپنی آنکھوں پہ پٹی ڈال کے بیٹھے ہوئے ہیں. ان کو یہ لگتا ہے کہ یہ کرپشن کر رہے ہیں, اپنے بچوں کو کھلا رہے ہیں, لیکن ان کے بچے بڑے جو ہے وہ پاک صاف رہیں گے, ان کے ساتھ بڑا اچھا سلوک کریں گے. اب ایسے لوگوں کا ایک ہی حل ہے اور وہ قانون ہے کہ ایسے لوگ جو ہے وہ زبان سے یا تربیت سے سم ٹائم نہیں سیکھتے ہیں, ان کے لیے ڈنڈا جو ہے وہ بہت ضروری ہے. تو اس کے لیے ہمارے ملک میں ایک ایسا قانون ہونا چاہیے, اسپیشلی آئی تھنک یہ جو بڑے لوگ کرپشن کرتے ہیں, بڑے لیول کی کروڑوں میں اربوں میں کرپشن کرتے ہیں, اور جس سے ایک غریب کو نقصان ہوتا ہے ٹیکس کی صورت میں. ٹیکس تو غریب دیتے ہیں نا, بڑے لوگ تو دیتے نہیں ہیں, تو غریب سے چارج کیا جاتا ہے. ملک کی سطح پہ اکانومی جو ہے وہ ڈیڈ ہو رہی ہے اور ہوتی جا رہی ہے, تو وہاں پہ ان کا بہت بڑا رول ہے جو یہ کم کر رہے ہیں. تو یہ جو بڑے لیول کی کرپشن کرتے ہیں, کم از کم ان کی سزا جو ہے وہ سزائے موت ہونی چاہیے. اگر سزائے موت کا قانون آ جائے, اور یہ نہیں کہ صرف قانون آئے, چونکہ قانون تو پہلے بھی کافی سارے ہیں, ان پہ عمل درآمد شروع ہو جائے, ایک دو ایگزامپل سیٹ ہو جائیں, تو یقین کریں یہ جتنے بھی بڑے بڑے لوگ ہیں یہ ایکچوئل میں بزدل ہوتے ہیں, تو یہ خود بخود اس چیز کو چھوڑ دیں گے اور ہمارا معاشرہ جو ہے وہ ایک خاص ڈائریکشن میں چلا جائے گا, صحیح سمت میں جائے گا. ابھی یہ ہے کہ اگر فرض کیا ایک بندہ کرپشن کر رہا ہے اور ہم کیا کرتے ہیں اس سے کچھ پیسے لے کے, اگر 10 ارب اس نے کرپشن کی ہے, ٹھیک ہے, اور اس 10 ارب سے اس نے کئی ارب اور بنائے ہوں گے, ہم کیا کرتے ہیں اسے کہتے ہیں 2-3 ارب دو اور تمہاری جان چھوٹ گئی. اس طرح ہماری سوسائٹی, ہمارا ملک جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہوگا. ہمیں اپنی آنے والی نسلوں کا بھی سوچنا ہے, آنے والی صدیوں کا بھی سوچنا ہے, لانگ ٹرم کے لیے ہمیں دیکھنا ہے. تو اس کے لیے ہمیں قانون لانا ہے اور اس پہ عمل درآمد کرنا ہے. تو ہمیں تربیت کرنی ہے پہلی چیز. دوسری چیز اویئر کرنا ہے اپنی سوسائٹی کو, اپنے لوگوں کو, بچوں سے لے کے بڑوں تک, جو اسپیشلی بڑے بڑے آفیسرز ہیں ان کو اویئر کرنا کہ یہ کتنے نقصانات ہو رہے ہیں, اس سے آپ کے بچوں کو نقصان ہوگا, اس ملک کو نقصان ہوگا, اور ورلڈ وائڈ ہم بہت نیچے جائیں گے. یہ ان کو اویئر کرنا, ایک کمپین چلانا اور سالڈ کمپین چلانا, اسپیشلی الیکٹرانک میڈیا پہ, چونکہ الیکٹرانک میڈیا سب سے زیادہ انوالو ہے, اور سوشل میڈیا ایز ویل ایز, چونکہ یہ بھی بہت عام ہے. تیسری چیز قانون کا میں نے کہا ہے, اور کم از کم سزائے موت ہونی چاہیے. جو بڑے لوگ ہیں جو چھوٹے لیول کی کرتے ہیں ان کے لیے بھی ایک خاص قسم کی سزا ہونی چاہیے. اور یہ اگر ایگزامپلز آج ہم سیٹ نہیں کریں گے, معاشرے میں عدل و انصاف نہیں ہوگا, ہمارا معاشرہ, ہماری سوسائٹی آگے نہیں بڑھ پائے گی, اور ہم کبھی بھی اپنے معاشرے کو اس دلدل سے, اس کرپشن کے ایول سے بچا نہیں سکیں گے, اس سے پاک نہیں رکھ سکیں گے. یہ ہماری رسپانسبلٹی ہے سو دیٹ کہ ہمارا ملک جو ہے اس سے پاک رہے. اب یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ میرے اس میسج کو اتنا شیئر کریں سو دیٹ کہ ساری سوسائٹی میں میرا یہ پیغام پہنچے, ہم بچوں کی تربیت کریں, اویئر کریں, اور میڈیا تک یہ بات پہنچے, گورنمنٹ تک بات پہنچے کہ ہمیں ایسا قانون لانا چاہیے سو دیٹ کہ ہم اس دلدل سے بچ سکیں. اپنا قیمتی وقت دینے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.